Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are doing good. Today our topic is colors of rainbow for class 8th. Colors of rainbow ये एक डोगरी शॉर्ट स्टोरी है। ये चंचल शर्मा ने लिखी है और फिर इसको ट्रांसलेट किया है शिवनाथ ने। कलर्स ऑफ रेनबो जो है ये एक कपल के बारे में है जो आपस में किसी एक बात पर झगड़ते हैं और फिर आखिरकार वो प्यार भरे अंदाज में इस पूरे झगड़े को ख़त्म करते हैं। अब हम शुरू करते हैं। The rain had just stopped. I was looking out of the window. Occasionally a drop of water fell from the awning of the window. The clouds had cleared and the sun had also come out. When the sun shines immediately after rainfall, it looks very pleasant. I was watching the beauties of nature, lost in thought. Just outside the window were some chilli plants. They had grown quite tall and were supporting red chilies. Drops of water were dripping, sliding down the plants. All my attention was centered on the raindrops. The rain had stopped. बारिश थम गई थी। ये जो राइटर है ये कह रहा है कि बारिश थम गई थी, बारिश रुक गई थी। मैं खिड़की से देख रहा था और जो खिड़की का जो शील्ड होता है यानी खिड़की का जो छत होता है जिसको एवनिंग बोलते हैं, वहाँ से पानी मतलब बारिश के ड्रॉप्स गिर रहे थे। द क्लाउड्स हैड क्लियर्ड। अब बादल मतलब बादल क्लियर हो गए थे, क्लाउड्स क्लियर हो गए थे। एंड द सन हैड आल्सो कम आउट। अब सूरज निकल चुका था। जब बादल बंद हो गए, जब बादल क्लियर हो गए तो सूरज बाहर निकल आया था। When the sun shines immediately after rainfall, it looks very pleasant. जब बारिश के बाद जल्दी ही इमीडिएटली ही सूरज बाहर निकलता है, सूरज शाइन होता है तो वो बहुत ही खुशगवार लगता है, बहुत ही खूबसूरत मौसम दिखता है। आई वॉज वॉचिंग द ब्यूटीज़ ऑफ नेचर। मैं इसी खूबसूरती को देख रहा था, मैं इसी खूबसूरती को देख रहा था, मैं अपने ख्यालों में मगन था। जस्ट आउटसाइड द विंडो वेयर सम चिली प्लांट्स। राइटर कह रहा है कि खिड़की के बाहर कुछ चिली प्लांट्स थे, मिर्ची के कुछ पौधे थे। दे हैड ग्रोन क्वाइट टॉल एंड वेयर सपोर्टिंग रेड चिलीज। वो अब बड़े हो गए थे, उन पर अब मतलब मिर्ची निकल आए थे उन पौधों पे। ड्रॉप्स ऑफ वाटर वेयर ड्रिपिंग स्लाइडिंग डाउन द प्लांट्स। ऑल माई अटेंशन वाज सेंटर्ड ऑन द रेन ड्रॉप्स। बारिश के जो कतरे थे वो टपक रहे थे, वो आहिस्ता आहिस्ता से इन पौधों पे से नीचे आ रहे थे, धीमे धीमे नीचे आ रहे थे। मेरा जो पूरा अटेंशन था वो इन रेन ड्रॉप्स पे था। A light breeze was blowing outside. बाहर थोड़ी सी धीमी धीमी हवा चल रही थी, धीमी धीमी विंड चल रही थी, हवाएं चल रही थी। I wrapped the bed sheet around me tightly while sitting on the cot. मैंने अपने ऊपर चादर, अपने ऊपर एक बेड शीट लपेटा टाइटली अपने ऊपर बेड शीट लपेटा और मैं नीचे बैठ गया एक पलंग पे। द किड्स वेयर एट प्ले गोइंग आउट एंड कमिंग इन। बच्चे खेल रहे थे, वो कभी अंदर आ रहे थे और कभी बाहर जा रहे थे। दे वेयर मेकिंग ए लॉट ऑफ नॉइज बट आई वॉज मोर और लेस ओब्लिवियस टू इट। वो कभी अंदर आ रहे थे, कभी बाहर जा रहे थे। वो बहुत सारा शोर मचा रहे थे, बहुत सारा शोर शराबा कर रहे थे, लेकिन मेरा उनकी तरफ मेरा ध्यान नहीं था, मैं उनकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहा था। द चिली प्लांट्स वेयर डांसिंग इन द ब्रीज एंड वाटर ड्रॉप्स वेयर फॉलिंग फ्रॉम देम। नरेटर कह रहा है कि ये जो मिर्ची के प्लांट्स हैं, मिर्ची के पौधे हैं, ये इस हवा में, इस विंड में जैसे डांस कर रहे थे और जो उन पे वाटर ड्रॉप्स थे, रेन ड्रॉप्स थे, वो आहिस्ता आहिस्ता इन पर से नीचे गिर रहे थे। स्मॉल पैट्स ऑफ क्लाउड्स वेयर मूविंग टू एंड फ्रो इन द स्काई।
क्लाउड्स के जो बादल के छोटे छोटे जो छोटे टुकड़े थे वो इधर उधर आसमान पर मूवमेंट कर रहे थे. सम टाइम्स दे कवर्ड द सन एंड इट बिकेम क्लाउडी एंड सम टाइम्स द सन केम आउट. कभी वो सन को कवर कर रहे थे तो आसमान पर वो क्लाउडी सा हो रहा था, और कभी सूरज इन क्लाउड से, इन बादलों से बाहर आ रहा था. ये जैसे छुपा छुपी का खेल खेल रहे थे. अब यहाँ से एक डायलॉग शुरू होता है पापा जी और मुन्नी के बीच में से. पापा जी, सी द स्विंग ऑफ गुड्डा गुडी, मुन्नी वाज सेइंग क्लिंगिंग टू मी. मुन्नी अपने पापा जी से कह रही है कि पापा जी देखो गुड्डा गुडी का झूला. वेयर इज इट डॉटर, आई आस्क्ड. राइटर उससे, ये जो राइटर है ये बोल रहा है मुन्नी से कि कहाँ है मेरी बच्ची, कहाँ है गुड्डा गुडी का झूला. देयर अप इन द स्काई मल्टी कलर्ड, रिप्लाइड मुन्नी. मुन्नी जवाब दे रही है कि ऊपर आसमान पे जो ये मल्टी कलर्ड है ये गुड्डा गुडी का झूला है. जो ये मल्टी कलर्ड मतलब बहुत सारे कलर्स का, बहुत सारे रंगों का. इज़ दैट द स्विंग ऑफ गुड्डा गुडी, आई आस्क्ड. मैंने उसको, नरेटर ने उसको कहा क्या ये गुड्डा गुडी का झूला है. शी शॉट बैक विद अ टच ऑफ annoyance. वो मेरी इस बात से इरिटेट हो गई. देन हुज इट इज़ इट फॉर इफ़ नॉट दियर्स. मुन्नी ने उसको जवाब दिया अगर ये गुड्डा गुडी का झूला नहीं है तो किसका है. हु टोल्ड यू. राइटर उससे बोल रहा है कि आपको किसने बोला ये गुड्डा गुडी का झूला है. मुन्नी बोल रही है वापस, ग्रैंड माँ टोल्ड अस. ग्रैंड माँ ने मुझे बोला है कि ये जो आसमान पे ये जो लकीर है मल्टी कलर्ड, ये गुड्डा गुडी का झूला है. आई सी देन इट मस्ट बी. मैंने उसको बोला कि फिर तो ये होगा, अगर आपको ग्रैंड माँ ने बोला है फिर तो ये होगा गुड्डा गुडी का झूला. यू कैन हैव दिस वन. पापा जी, आई टू वांट ए स्विंग. मुन्नी बोल रही है अपने पापा जी से कि मुझे भी ऐसा ही एक झूला चाहिए. यू कैन हैव दिस वन. आई ट्राई टू पुट हर ऑफ. मैंने उसको चुप कराने के लिए बोला कि आप यही झूला रख लो. दिस डजंट हेल्प. लेकिन उसने मेरी ये बात नहीं मानी. मैंने उसको बोला था चुप कराने के लिए कि आप यही रख लो, लेकिन मेरी इस बात उसको उसने नहीं माना. उसने कहा कि अगर ये मेरा नहीं है तो मैं उसको नहीं ले लूँगी. आई बिगिन वंडरिंग हाउ वाइज द लिटिल वन वाज. मैं सोच में पड़ गया कि ये छोटी सी बच्ची कितनी वाइज है, कितनी चालाक है. मुन्नी केप्ट टॉकिंग ऑफ डिफरेंट थिंग्स देयर आफ्टर, बट I could not pay attention to all that. I was lost in my own musings. Musings means thoughts. मुन्नी बातें कर रही थी, लेकिन राइटर का जो अटेंशन था वो मुन्नी की बातों की तरफ नहीं था. वो अपने ही ख्यालों में, अपने ही थॉट्स में खोया हुआ था. शी लेफ्ट मी आफ्टर ए वाइल. राइटर बोल रहा है कि उसने मुझे वहाँ पे ही छोड़ दिया और वो खेलने चली गई अपने भाई और अपनी बहन के साथ, ब्रदर और सिस्टर्स के साथ. आई वॉज थिंकिंग दैट माई ग्रैंड मदर ऑल्सो यूज टू टेल मी दैट इट वॉज द स्विंग ऑफ गुड्डा गुडी एंड ऑकर्ड व्हेन द सन केम आउट इमीडिएटली आफ्टर द रैन. अब राइटर सोच में पड़ गया. अब वो सोचने लगा कि मेरी ग्रैंड मदर भी कहती थी कि ये झूला है गुड्डा गुडी का, और जब ये तभी बनता है जब सन इमीडिएटली बाहर निकलता है बारिश पड़ने के बाद. 7 कलर्ड स्प्लेंडिफरस एंड लवली. ये 7 रंगों का होता है, 7 कलर का होता है, मैग्निफिसेंट होता है, बहुत ही खूबसूरत होता है, वेरी इम्प्रेसिव होता है. एंड आई थॉट आई कुड बिकम ए गुड्डा एंड स्वे ऑन द स्विंग. तब मैं सोच रहा था कि मैं गुड्डा हूँ और मैं उस पर झूला झूलूँगा. एंड माई ग्रैंड मदर वुड टेल मी यू आर ए गुड्डा ऑल राइट, एंड व्हेन योर गुड्डी कम्स देन यू विल स्वे ऑन दिस स्विंग टुगेदर. तब मेरी ग्रैंड मदर कहती थी कि आप सच में गुड्डे हो, यू आर ए गुड्डा. जब आपकी गुड्डी आएगी तब आप दोनों इस पर एक साथ झूला झूलना. देन माई गुड्डी कैम. तब मेरी गुड्डी आ गई, यानी तब फिर उसकी मैरिज हो गई, फिर उसकी शादी हो गई. एंड आई लर्नड दैट माई गुड्डी टू हैड सिमिलर ड्रीम्स दैट व्हेन शी वुड गेट मैरिड हर गुड्डा एंड शी वुड स्वे टुगेदर.
جب میری شادی ہو گئی تب مجھے پتہ چلا کہ جو میری گڈی ہے، جو میری بیوی ہے، اس کو بھی یہی ڈریمز تھے کہ جب اس کی شادی ہو جائے گی، پھر اس کا گڈ آ جائے گا، پھر وہ اس جھولے پہ جھولا جھولیں گے اپنے گڈے کے ساتھ. But now we were grown up and our dreams of swaying together seated on the seven colored swing had remained a dream only. رائٹر کہہ رہا ہے کہ اب ہم بڑے ہو گئے ہیں، اب ہمارا جو یہ ڈریم ہے جھولا جھولنے کا، ایک ساتھ جھولا جھولنے کا اس 7 colored جھولے پہ، 7 colored سوئنگ پہ، یہ ایک خواب ہی رہ گیا ہے، اب ایک ڈریم ہی رہ گیا ہے. Now we had in front of us the swing of life, very long and God knows of how many hues. اب ہمارے سامنے زندگی کا جھولا ہے، لائف کا جھولا ہے جو بہت ہی بڑا ہے، جو اور خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ اس میں کتنے سارے کلرز ہوں گے. ہیوز مینس کلرز. ایوری ڈے اٹس کلرز چینجڈ. رائٹر کہہ رہا ہے کہ ہر دن لائف کے کلر چینج ہوتے ہیں. فادر ہیڈ پاسڈ اوے بٹ مدر واز اسٹل وتھ اس. رائٹر کا جو فادر ہے وہ اس دنیا سے چلا گیا تھا، وہ گزر گیا تھا، اور اس کی ماں ابھی ان کے ساتھ ہی رہ رہی تھی. 2 of us with 4 kids. یہ دونوں تھے اور ان کے 4 بچے تھے اور ان کی ماں ان کے ساتھ رہ رہی تھی. with the same limited salary. سیلری وہی تھی جو شادی سے پہلے تھی، بچوں سے پہلے تھی، وہی سیلری اس کی آج بھی تھی. the kids were growing up and expenses were increasing. اب رائٹر بول رہا ہے کہ اب بچے بڑے ہو رہے تھے اور جو گھر کے خرچات ہیں، ایکسپنسز ہیں، وہ بھی اب بڑھ رہے تھے، وہ بھی اب بڑھ گئے تھے. اب زیادہ خرچہ ہو رہا تھا لیکن سیلری اتنی ہی وہی تھی جو پہلے تھی. اینڈ وٹ کنولیوشنز آئی ہیڈ ٹو انڈر گو ٹو میٹ دا ایکسپنسز. رائٹر کہہ رہا ہے کہ مجھے بہت ساری ڈیفیکلٹیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مجھے بہت ساری مشکلات اٹھانے پڑتے ہیں گھر کے جو خرچات ہیں ان کو، مطلب گھر کے خرچات کو چلانے میں. گیونگ ٹیوشن سم ٹائمز اینڈ سم ٹائمز ٹائپنگ ایٹ سم شاپ. کبھی وہ ٹیوشن پڑھاتا تھا اور کبھی کسی دکان پہ وہ ٹائپنگ کرتا تھا. سم ڈیز پاسڈ کمفرٹیبلی بٹ موسٹ آف دا ٹائم وی ہیڈ ہارڈ اپ. کچھ دن اچھے سے چل رہے تھے لیکن آلموسٹ جو ٹائم تھا وہ ان کو مشکلات سے گزارنے پڑتے تھے. آلموسٹ جو ٹائم تھا وہ مشکلات سے گزارنا پڑتا تھا کیونکہ ان کے پاس پیسے بہت کم تھے. سپلیشز آف رین فلیو ان وائر آئی واز سیٹڈ. رائٹر بول رہا ہے کہ جہاں پہ میں بیٹھا تھا وہاں پہ رین ڈراپس پڑ رہے تھے. دا سن ہیڈ گون بیونڈ دا کلاؤڈز. اب کلاؤڈز اینڈ دا ونڈ ہیڈ پکڈ اپ اسپیڈ. اب سورج جو تھا وہ کلاؤڈز کے پیچھے چلا گیا تھا. اب ونڈ کی اسپیڈ تھوڑی بڑھ گئی تھی. آئی کلوزڈ دا ونڈو. میں نے کھڑکی کو بند کیا. ان دا مین وائل مائی وائف کیم ان. میں نے کھڑکی کو بند کیا تب میری بیوی وہاں آئی. اس نے بولا آئی ہیو بین شاؤٹنگ فار یو فار سو لانگ. میں آپ کو کب سے پکار رہی تھی. آر یو گوئنگ ٹو ہیو یور ٹی اور ناٹ. کیا آپ نے اپنی چائے پی یا نہیں. یو مسٹ ہیو گاٹ فیڈ اپ وتھ می بٹ آئی ایم نو لیس فیڈ اپ وتھ یو. رائٹر کی بیوی اس سے بول رہی کہ آپ شاید مجھ سے تنگ آ گئے ہو لیکن میں بھی کچھ کم تنگ نہیں آئی ہوں آپ سے. وٹ ہیپینیس ہیو آئی گاٹ سنس آئی ایم ٹو دس ہاؤس. آئی کیم ٹو دس ہاؤس. اب ان کی لڑائی شروع ہو گئی. اب رائٹر کی بیوی بول رہی ہے کہ مجھے کون سی خوشی ملی جب سے میں اس گھر میں آئی ہوں، مجھے یہاں کوئی خوشی نہیں ملی ہے. مجھے کون سی خوشی ملی ہے اس گھر میں آ کے. آئی اسٹارٹ ورکنگ ایز سون ایز آئی گیٹ اپ ان دا مارننگ اینڈ آئی گو آن اینڈ آن ٹل لیٹ ایٹ نائٹ. رائٹر کی بیوی بول رہی ہے وہ لڑائی کرنے لگی. اب پھر سے ان میں جھگڑا شروع ہو گیا. اب وہ کہنے لگی کہ مجھے کون سی خوشی ملی ہے اس گھر میں آ کے. میں صبح سے جب میں اٹھتی ہوں تب سے کام کرنا شروع کر دیتی ہوں اور شام تک میں کام کرتی ہی رہتی ہوں. جب تک شام ہو جائے تب تک میں کام کرتی ہی رہتی ہوں. دیکھو سی وٹ ہیز ہیپنڈ ٹو مائی ہیلتھ وتھ
لینٹل سوپ اینڈ بدھی پرکاش. دیکھو میری صحت کو کیا ہو گیا یہاں پہ جو میں یہ دال کھاتے کھاتے مسور کی دال کھاتے کھاتے میری صحت کو کیا ہو گیا ہے. I sat without a word, stunned, and my wife went on saying all sorts of things. رائٹر چپ چاپ اس کی باتیں سن رہا تھا. کوئی ایک بھی لفظ اس نے یہاں سے نہیں بولا. اس کی وائف بہت سی باتیں بول رہی, اس کی بیوی بہت سی باتیں بول رہی تھی. I got annoyed. اب رائٹر اریٹیٹ ہو گیا اس کی باتوں سے. جب اس نے چپ ہی نہیں کی تو رائٹر اریٹیٹ ہو گیا. I remembered the tiff I had the day before. اس کو ایک دن پہلے جو اس نے ان دونوں کے بیچ میں جھگڑا ہوا تھا اب اس کو وہی یاد آ گیا. لاسٹ سائٹ آف دا 7 colored swing اینڈ شاؤٹیڈ. اب وہ اس 7 colored جھولے کو بھول گیا اور وہ اس سے لڑائی کرنے لگا. وہ پھر اس کو یہاں سے بھی جواب دینے لگا. آئی ڈونٹ وانٹ اینی ٹی. اب رائٹر اپنی بیوی سے بولنے لگا مجھے چائے نہیں چاہیے. اٹ از بیٹر ٹو ڈرنک پوائزن دین ہیو ٹی from the hands of a woman like you. Who the hell are you to tell me to have a tea? اب ان دونوں کے بیچ میں جھگڑا ہو گیا. رائٹر بول رہا ہے اپنی بیوی سے کہ مجھے نہیں چاہیے یہ چائے, اس سے بہتر ہے کہ میں آپ کے ہاتھ سے زہر ہی کھا لوں, زہر ہی پی لوں, مجھے آپ کے ہاتھ سے چائے نہیں پینی. آپ کو کس نے بولا کہ مجھے چائے پینی ہے. Seeing me in an angry mood, she turned to go to the kitchen, saying, You don't have to drink poison from my hand. Take it from those for whom you feel concerned. جب رائٹر کی بیوی نے اس کو اینگری موڈ میں دیکھا تو وہ کچن کی طرف واپس مڑی, کچن میں چلی گئی. وہاں سے بولنے لگی کہ آپ کو میرے ہاتھوں سے پوائزن ڈرنک یعنی پوائزن زہر پینے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ انہی کے ہاتھوں سے پوائزن پی لو, آپ انہی کے ہاتھوں سے زہر پی لو جن کی آپ زیادہ فکر کر رہے ہو, جن کی طرف آپ زیادہ کنسرن دکھا رہے ہو. اٹ ٹچڈ می ٹو دا کوئک. جب اس نے یہ بولا تو رائٹر کو یہ بات چبھی. اٹ واز اے نیو ایکوزیشن. یہ نیا الزام اس نے لگایا. آئی گاٹ اپ ان اے ہف. اب وہ غصے میں اٹھ گیا. سم تھنگ ہیڈ اسٹارٹیڈ بریونگ. کچھ تو ہو گیا ہے. جسٹ دین مائی مدر کیم ان. اتنے میں رائٹر کی ماں وہاں آ گئی. وائی ڈو یو quarrel. اس نے بولا کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی کیوں کر رہے ہو, آپ ایک دوسرے کو ہرٹ کیوں کر رہے ہو. یو آر گرون اپ ناؤ, یو شوڈ تھنک اباؤٹ یور چلڈرن آلسو. وٹ امپریشنز ول دے کیری اینڈ چیریش. آئی سلپڈ مائی شوز آن اینڈ وینٹ آؤٹ. رائٹر کی ماں آ گئی. اس نے بولا کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی کیوں کرتے ہو, ایک دوسرے کو ہرٹ کیوں کرتے ہو, آپ بڑے ہو گئے ہو. تو یہ آپ کیوں نہیں سوچ رہے ہو اپنے بچوں کے بارے میں, وہ کیا سیکھ لیں گے آپ سے, وہ آپ سے کیا سیکھ لیں گے. رائٹر نے اپنے شوز پہنے اور وہ باہر چلا گیا. یہ تھا اس لیسن کا پہلا پارٹ. دوسرا پارٹ ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے. باقی وسلام.